अस्सलाम वालेकुम जी, दिस इज़ वकार आज डिजिटल प्लेटफॉर्म में आपको खुशामदीद। सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, शुक्रिया। आज जो कि चाँद का रोएते हुए हिलाल कमेटी जो आज चाँद देखने के लिए, मून साइटिंग के लिए जो आज मुमकिना तौर पे जो स्पार्को की तरफ से भी और दीगर इदारों की तरफ से भी और मुमकिना मजबूत और कभी इम्कान है कि आज ही चाँद नज़र आएगा, क्योंकि आज सऊदी अरब में भी ईद हो चुकी है और डिफरेंट दूसरे ममालिक में भी हो चुकी है, लेकिन बरतानिया में शायद दो जगहों पे जो है वो डिफरेंट तरह का माहौल है। एक जगह ईद मनाई जा रही है और दूसरी जगह भी कल मनाई जाएगी। तो आज चूँकि रवायत लाल कमेटी बैठेगी और आज शवाल का चाँद नज़र आ जाएगा और कल मुमकिन तौर पर ईद होगी। लेकिन इस सब में सबसे बड़ी बात, चूँकि ईद खुशियों का त्यौहार है, लेकिन इस सारे ईद की खुशियों के त्यौहार में जो सोग में बदला है वो है गज़ा में अभी भी चाँद रात पे भी जो उन्होंने इसराइल ने, नेतन्याहू और इसकी सरकार ने और उनके जो गुंडे हैं और जो दहशतगर्द हैं, उन्होंने मुसलमानों पे बम बरसाए हैं, उनको शहीद किया है। मस्जिद अक्सा में बहुत से हज़ारों लोगों ने नमाज अदा की, लेकिन अस्पतालों पे हमला होना, बच्चों पे हमला करना, बच्चों को शहीद करना, औरतों को शहीद करना, यानी ईद के इस मुसरत मौके पर भी उनके सोगवार वाला माहौल है और सारा वहाँ कत्लो गारत आम है। और वहाँ पे उन्होंने बच्चों, औरतों, बूढ़ों सबको टारगेट किया है। अस्पतालों को नहीं छोड़ा, इदारों को नहीं छोड़ा, यूनिवर्सिटीज़ को नहीं छोड़ा, घरों को नहीं छोड़ा। बुलंद बाला इमारतों की तो बात अलग है, उन्होंने हस्पतालों, ट्रस्ट और स्कूलों, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ और मदरसों, किसी भी चीज़ को नहीं छोड़ा। तो इस सारे में जो अक़वाम मुत्तहिदा है, अगर उसको सिर्फ पाकिस्तान के बारे में, महारंगबाज बलोच के बारे में सिर्फ हुब्बे नज़र आती है और सिर्फ उसके लिए सॉफ्ट कॉर्नर आता है नज़र, और उनके लिए जो है वो अच्छे इल्काबात और अच्छे मामलात नज़र आते हैं, तो उनको ये आंखें खोलनी चाहिए कि वो अंधे हैं या वो गूंगे हैं या बहरे हैं, वो ना सच बोल सकते हैं, ना सच सुन सकते हैं, ना देख सकते हैं। और अगर उनको दिखाया जाए कि सिर्फ पूरी दुनिया में सबसे बड़ा जो सॉफ्ट टारगेट है वो सिर्फ मुसलमान है और उनको सिर्फ निशाना बनाया जाता है और उनको सिर्फ लुकमा बनाया जाता है अजल इसका, और उनको सिर्फ मौत की घाट उतारा जाता है, और दहशतगर्दी का सबसे बड़ा जो हथियार है वो अमेरिका, इसराइल जैसे लोग इस्तेमाल करते हैं और हमें सिर्फ टारगेट किया जाता है। तो क्या इन नाम नेहाद जो इंसानी हकूक की तंजीमें हैं, जिनको सिर्फ पाकिस्तान में मौजूद बलोचिस्तान के हकूक का नजर आते हैं कि जो लोग दुश्मन के एजेंडा पे अमल करते हुए मुल्क के साथ गद्दारी करते हैं, ये सिमुद्दीन और ये अली वजीर और ये मंजूर पश्तीन और ये महारंगबाज बलोच, ये लांगू की बेटी, ये जो जेल में जहन्नुम वासिल इसको करना चाहिए जाहिल औरत को, तो क्या ये मुझे बताएं कि ये सारे के सारे मामला सिर्फ पाकिस्तान की तरफ नजर है आपकी? सिर्फ पाकिस्तान में ही सारी बदअमनी है, सिर्फ पाकिस्तान में सारे हकूकों की पामाली हो रही है? आपको याद करवाता चलो कि इंडिया में, भारत में होली का रंग ना लगवाने पे मुसलमान को कत्ल कर दिया गया है जनाब, और मुसलमानों को ईद के दिन जो बड़े इज्तिमात है रोड पे नमाज अदा नहीं कर सकते, उसकी इजाजत नहीं है, गोश्त आप वो खा नहीं सकते गाय का। तो कहाँ की आपको याद आती है जी इंसानी हकूक और अकलियत के जो है हकूक? वो सारे मामला आपको सिर्फ पाकिस्तान में नजर आते हैं। ये सारे मामला आपको सिर्फ इंसानी हकूक की पामाली जो है वो पाकिस्तान में नजर आती है, जो कि खुद टारगेटेड है, जो खुद जिसके साथ सबसे बड़ी ज्यादती हो रही है। भारत की दहशतगर्दी किससे छुपी हुई है? इसराइल की दहशतगर्दी किससे छुपी हुई है? सिर्फ इराक, शाम, लीबिया, ईरान, सारे टारगेट मुसलमान है। इराक मुसलमान है, सारे लीबिया, शाम और ईरान, लेबनान, कौन सा मुल्क ऐसा है जिसको आपने छोड़ा है? आपने सिर्फ और सिर्फ टारगेट सिर्फ मुसलमानों को किया है। अमेरिका भी दहशतगर्द है, जो सबसे बड़ा हथियार सप्लाई करता है इसराइल को। इसराइल ने कोई त्यौहार, कोई जो है वो मौका नहीं छोड़ा जहां पे मुसलमानों को उन्होंने कत्लेआम नहीं किया। शर्म और गैरत नहीं आती इन लोगों को। ये और न्याजी महात्मा साहब जिन्होंने तालिबान को बसाया, केपीके, आज भी पाक फौज ने 6 खारजी जहन्नुम वासिल किए हैं कलात में, बलूचिस्तान के इलाके में पाक फौज का ऑपरेशन जारी है, और हम गिन गिन के, चुन चुन के ये जहन्नुमी दहशतगर्द हैं वो उनको जहन्नुम वासिल करते रहेंगे। इस मुल्क को लानत से, इस अजियत से, दहशतगर्दी से आज़ाद करवाएंगे। और रही बात न्याजी महात्मा साहब की, तो आपका मुंह जो है ना वो अमेरिका की तरफ होना चाहिए और अमेरिका का मुंह डयालवी चांसलर की तरफ होकर लानत भेजनी चाहिए कि आपको तो वो जनाब हल्लप उठाएगी तो आपके बारे में वो आपको मुंह भी नहीं लगाते, वो आपके बारे में सवाल भी सुनना नहीं चाहते। आपको बहरहाल अमेरिका की तरफ से ईद मुबारक जनाब, क्योंकि आपके बच्चे भी नहीं आए, और ये भी आपके लिए बड़ी अच्छी बात है कि आपके बच्चे आपको मिलना नहीं चाहते, और ऐसी लानतों का तोक सिर्फ डयालवी चांसलर साहब को होता है। और रही बात आज ईद उल फितर की मौका की कि यार कल ईद उल फितर होगी पाकिस्तान में और दीगर ऐसे जो है मुल्क, जो करीबी जो है हमारे मुल्क हैं, ममालिक हैं, बात फिर वही है कि इस दर्द की बात, इस वो दुख की है, तकलीफ की है,
اور جو ہمیں اندیشہ ہے ابھی کہ مزید جو ہے وہ تباہی ہو رہی ہے. پورا غزہ تو ملیہ میٹ کر دیا آپ نے. اب کس حقوق کی بات کرتے ہیں؟ انسانی حقوق کی تنظیمیں کہاں؟ یونائٹڈ نیشن, یہ امریکہ, یہ سارے کتے ہیں اور یہ سارے خارجی ہیں اور یہ سارے سب سے بڑے دہشت گرد ہیں. ملک کے خدا داد ہم لڑ رہے ہیں, ہم لڑیں گے, ہم اپنے حق کے لیے, اسلام کی فلاح و بہبود کے لیے, اسلام کی خاطر اپنی جانیں دیں گے. اور معاملہ یہ ہے کہ جو امریکہ دہشت گرد ہے اس کو شرم آنی چاہیے, غیرت نہیں ہے ان کے اندر. یہ سب سے بڑے دہشت گرد ہیں, مسلمانوں کے ساتھ ہر بار دہشت گردی کو جوڑتے ہیں, لیکن سب سے بڑا جو وکٹم ہے وہ ہم خود ہیں, وہ مسلمان ہیں. ہم آپ کو ہمیشہ فیسیلیٹیٹ کیا, ہم نے آپ کو ہمیشہ آپ کے لیے ساتھ دیا ہے, ہم نے آپ کو ہمیشہ سافٹ کارنر دیا ہے, ہم نے آپ کے لیے ہمیشہ آپ کے ساتھ شانہ بشانہ چلے ہیں. دہشت گردی کی لعنت روک تھام کے لیے ہم نے آپ کو سپورٹ کیا ہے, لیکن آپ خود ہیں جس کا ویسٹرن انٹرسٹ ہے اور اپنا دہشت گردی اس لیے بڑھاتے ہیں کہ پاکستان میں اسٹیبلٹی نہ آئے اور ساری زندگی یہ قرضوں پہ چلے اور معیشت جو ہے نا وہ اپنے یہ پاؤں پہ کھڑے نہ ہو سکیں اور یہ لعنتوں سے, اس توق سے نکل نہ سکیں. لیکن ایسا نہیں ہوگا. ہمیں معلوم ہے کہ بلوچستان پر آپ کی نظر ہے, ہمیں معلوم ہے کہ کے پی کے سے کیوں در اندازی یہ کیوں ہوتی ہے افغانستان سے, اور یہ کن کن کا ٹارگٹ ہے. یہ جو بھارتی سورما ہے, جو بھارتی دہشت گردی ہے, وہاں جو اقلیتوں کا حال ہے, جو مسلمانوں کا حال ہے, جو پیشاب کیا جاتا ہے, جو ان کو بال مونڈ دیے جاتے ہیں, گنجا کر دیا جاتا ہے, ان کو قتل کر دیا جاتا ہے, ان پہ بسیں چڑھا دی جاتی ہیں, ان پہ گولیاں برسائی جاتی ہیں, وہ ساری دنیا وہاں کہاں سوئی ہوئی ہے؟ ابھی کسی سے غزہ چھپا ہوا ہے. اسرائیل نے جو بربریت کی ہوئی ہے, جو دہشت گردی کی ہوئی ہے, وہ کون ٹھیک کرے گا؟ تو پھر اگر کوئی اپنے وہ سیلف ڈیفنس کے لیے اگر کوئی ہتھیار اٹھائے اور اگر آپ کے خلاف, آپ کی کارروائی کے خلاف اگر کوئی اپنا رد عمل دے تو وہ دہشت گرد ہے, اور آپ سب سے بڑے دہشت گرد ہیں. اگر کوئی اپنا ڈیفنس کرنا چاہے اور اگر اس کے عمل کے آپ کی وہ جو ایکشن کے جو ہے وہ اس کے مقابلے میں کوئی رد عمل دے تو وہ دہشت گرد ہے. وہ آپ سب سے بڑے دہشت گرد ہیں. مجھے اس بات پہ بہت دکھ ہے کہ عید کا موقع ہے اور ہمارے جو فلسطینی بھائی ہیں یہ کھانے کو ترسے ہوئے ہیں, ان کے پاس پینے کو کچھ نہیں ہے, کھانے کو کچھ نہیں, پہننے کو کچھ نہیں ہے, سارے گھروں کو برباد کر دیا گیا, ملیہ میٹ کر دیا گیا. ہم اس دکھ میں شریک ہیں. میں تو اس معاملے میں موقع پہ عید کیا ہم منائیں گے؟ مجھے بتائیں آپ کیا عید منائیں گے؟ آپ کے کیا جذبات ہیں؟ یہ مسلمان نہیں ہیں جو شہید کیے جا رہے ہیں؟ کیا یہ صرف دنیا میں صرف ایک ہی کمیونٹی ٹارگٹ ہے, ایک ہی مذہب ٹارگٹ ہے, وہ ہے اسلام, اس کو ٹارگٹ کرنا ہے؟ یہ ساری دشمنیاں قرآن کا بڑا کھلا فیصلہ ہے, یہ کافر ہمارے دوست نہیں ہو سکتے. اس لیے ہمیں بھی پورا اپنا دفاع کرنا ہوگا اور کھڑا ہونا ہوگا اپنے مسلمان بھائیوں کے لیے, کیونکہ آج یہ آگ وہاں ہے, کل یہ آپ کو لپیٹ میں لے جائے گی. اس لیے اس سے بچنے کے لیے اور دوسروں تک پہنچنے سے بچانے کے لیے آپ کو بالکل دفاعی جو ہے وہ اپنے عمل روئے کار لانا ہوگا اور اسٹریٹجی اپنانی ہوگی. اور رہی بات امریکہ کو منہ توڑ جواب دینا ہوگا اور اسرائیل کو بھی منہ توڑ جواب دینا ہوگا. ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. عید کی یہ کیسی خوشی کہ جہاں پہ مسلمانوں کو ذبح کیا جا رہا ہے, بھارت میں جناب یہ ذبح کیا جا رہا ہے, اور یہ ڈیلوی چانسلر صاحب اور یہ ان کا جو کلٹ ہے, جاہل ہے, اندھا ہے, گونگا, بہرا ہے, بغیرت ہے, گھٹیا ہے, کہ جو صرف سیاست اور اپنی پاور کے لیے ملک پاکستان پہ حملہ ور ہوتے ہیں. ٹارگٹ ان کا صرف ریاستی ادارے ہوتے ہیں, اور پوری دنیا کے جتنے بھی دشمن ممالک دیکھیں گے ان سب کا ٹارگٹ پاکستان کی فوج ہے اور ریاستی ادارے ہیں, اور یہی پیرا عمل یہ پی ٹی آئی کر رہی ہے, اور یہی کلٹ سارا جاہل اس کے پیچھے پڑا, اور ان کے لیے صرف ایک ہی ٹارگٹ ہے کہ دشمن کے پیسوں پہ پل کے پاکستان کی فوج کو ٹارگٹ کرنا, اس کے اندر جو ہے وہ ڈسٹیبلائزیشن کرنا, اور یہ جو ہے بیانیہ ایک نیریٹو بلڈ کرنا, پاکستان کے ریاست کے مخالف جو ہے وہ بیانیہ گھڑنا, بیچنا, یہ لوگوں کو جو ہے وہ ان کے ذہن سازی کرنا, اس کو جو ہے وہ متنفر کرنا, نفرت پھیلانا, بیج بونا. لیکن اڈیالوی چانسلر صاحب آپ کے اس سارے بیانے کے باوجود ہم کھڑے ہیں, ہم اپنی معیشت کو ترقی کی طرف لے کے جا رہے ہیں, اور ملک پاکستان کی جو فوج ہے وہ غیرت مند فوج ہے, وہ لڑ رہی ہے, اور ہم اپنا بھرپور دفاع کرنا جانتے ہیں.